We are a failed state. We are a defaulted state. हमने डिफॉल्ट कर लिया है अभी भी। Yes, $30 billion आपको वापस देने होते हैं हर महीना, दे सकते हैं आप। लोग पेपर्स लिखवा रहे हैं। पोस्ट पाकिस्तान सिनारियो, अमेरिका दो चीजें चाहती है, आपको डीन्यूक्लियराइज करें और आपको डिसइंटीग्रेट। वही हुआ जिसका डर। ट्रंप जो है वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए खतरा नहीं है, वो अफगानिस्तान के लिए ज्यादा खतरा है। क्या ये चाहेंगे कि एक इस्लामिक एटॉमिक बम जो पावर है वो तालिबान चलाए, तालिबान माइंडसेट के लोग? एक लिहाज से भारत को भी शय मिल सकती है कि वो आज़ाद जम्मू और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पे फिर कोई मिस एडवेंचर करे। हम एक छोटा मुल्क है, जैसे मैंने कहा 1/4 द इंडियन आर्मी, 1/6 द इंडियन एयरफोर्स, 1/10 इन द इंडियन नेवी, 10 times द पॉपुलेशन इंडिया, 10 times द एरिया इंडिया। तो ये क्या, व्हाट आर यू ट्राइंग टू से? इसलिए कि हम नहीं लड़ सकते इनके साथ। ये बहादुरी छोड़ें, न्यूक्लियर ऑप्शन को भूल जाएं। दिस मस्ट रिमेन, नहीं तो मेरे ख्याल में हिंदुस्तान 3 हफ्ते से ज्यादा नहीं ठहरेगी आपको अटैक करने के बाद। इंडिया जो है वो रूस से भी तेल खरीदता है, ठीक है, तो इंडिया ये सब कुछ कर सकता है, हम ये सब कुछ नहीं कर सकते, हम पर पाबंदी लग जाती है, तो ये दोहरा में आ रहा है और फिर भी हम अमेरिका को दोस्त कहते हैं। गुड क्वेश्चन। तो इंडिया ये सब कर रहा है और अमेरिका ने जरूरत नहीं होती अमेरिका को उनको सैंक्शन करें। अगर हमारा मिसाइल 2500 मील जाता है ना, सैंक्शन आ गए 4 कंपनीज पे पाकिस्तान में, इंडिया का मिसाइल 8500 जाता है, क्यों नहीं भाई? याद, आई वॉन्ट यू टू अंडरस्टैंड, गेट इट इनटू योर हेड, इंडिया और अमेरिका एक हैं, मिलिट्री एलाइज हैं, स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं, समझ गए आप? चीन के खिलाफ। और फिर भी इंडिया कोशिश कर रहा है कि चीन के साथ उनकी रिलेशनशिप अच्छी बने, और मेरे ख्याल में अगर ऐसा ही चलता रहे जैसे हमने सीपेक पे काम किया, हमारे से बेहतर उनकी रिलेशनशिप ना हो जाए इंडिया के साथ, इंडिया की नहीं हो जाए चीन के साथ। What are you talking about? हमारा, we are a failed state. We are a defaulted state. हमने डिफॉल्ट कर लिया है अभी भी। डिफॉल्ट, yes, we are in default. और मैं तो जानना चाहता हूं, कल आज का वो देखें, कोई टैक्स गैस का फिर इंक्रीज होता है तो लोग बाहर आ जाएंगे। सर 3 अरब डॉलर के हमारे पास वो थे फॉरेन रिजर्व, अब तो 12 अरब डॉलर हैं, फिर भी आप डिफॉल्ट। कुछ यार किधर है, आपको 25-30 बिलियन डॉलर्स आपको वापस देने होते हैं हर महीना। 30 बिलियन दे सकते हैं आप? आपके इंपोर्ट्स देख लें, एक्सपोर्ट्स देख लें, किधर है आपके देने के लिए? क्या बात, 33 बिलियन डॉलर्स तो IMF ने दिया है लोन अर्जेंटीना को, आपको साथ दिया है। अर्जेंटीना की पॉपुलेशन क्या है? या फॉर गॉड सेक, ये सब देखिए, मैं समझता हूं, माय ऑनेस्ट कन्विक्शन, अमेरिका 2 चीजें चाहती है, आपको डीन्यूक्लियराइज करें और आपको डिसइंटीग्रेट करें। ये अगर 2 चीजें हो जाएं, आप मुझे बता दें अमेरिका का क्या नुकसान होगा? क्या होगा नुकसान उनका? तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि ये कहानी हमारी न्यूक्लियर जो हमारे असासे हैं उनके ऊपर भी आ सकती है, अमेरिका उसके ऊपर भी कह सकता है कि इसको रोल बैक करें? क्यों? तो 2500 का क्यों लगाया हुआ है पाबंदी हमारे मिसाइल पे, और इंडिया का 8000 मील जाता है, 8000 किलोमीटर जाता है, क्यों? क्या हम वाशिंगटन को थ्रेटन कर रहे हैं? वो कहते हैं तुम वाशिंगटन को थ्रेटन कर रहे हो। नहीं, हम शायद इजराइल को थ्रेटन करते हो। ये सब इजरायली, लॉट ऑफ इट इज इजरायली रन। देखिए, आपको शायद एक मौका है बचने का, शायद, मैं नहीं समझता कैसे, मगर शायद है, इसलिए कुछ टाइम ऐसा लगता है आप जल्दी से यूनाइट हों, आप जल्दी से सॉलिडारिटी दिखाएं। हम एक छोटा मुल्क है, जैसे मैंने कहा 1/4 द इंडियन आर्मी, 1/6 द इंडियन एयरफोर्स, 1/10 इन द इंडियन नेवी, 10 times the population India, 10 times the area India. तो ये क्या, what are you trying to say? हमारे पास एक न्यूक्लियर ऑप्शन इज अ मस्ट, ये एक ऑप्शन होना चाहिए, इसलिए कि हम नहीं लड़ सकते इनके साथ।
یہ بہادری چھوڑیں. آج کل ایک کانا ہندو بیٹھ کے ایک بٹن دبا دے اگر ٹھیک سے پڑھ کے وہ بہت سارے لوگوں کو ختم کر سکتا ہے. تو نیوکلیئر آپشن کو بھول جائیں. دس مسٹ ریمین. نہیں تو میرے خیال میں ہندوستان 3 ہفتے سے زیادہ نہیں ٹھہرے گی آپ کو اٹیک کرنے کے پہلے. میں تو سمجھتا ہوں 100%. ٹرمپ بتائے گا آپ کو ڈاکیومنٹیشن سے کہ یہ بائیڈن نے کتنا گندا کھیل کھیلا افغانستان میں، جس طریقے سے وہ نکلا، اور ادھر آ کے اس کے ساتھ ڈیموکریسی کہتا ہے وہ کتنا بڑا منافق ہے، اور یہ کیا ادھر کہ سب سے امپورٹنٹ. بٹ ٹرمپ کچھ بھی کر سکتا ہے ایبسولوٹلی. اچھا کیوں نہیں؟ میں نہیں کہتا کہ وہ کرے گا، مگر اس کو تھوڑا سا پرووک کرے تو شاید کر دے. ٹرمپ کیا نہیں کر سکتا ہے یار، میں نے کیا نہیں کہہ سکتا ہے. I'm not saying everything he does works out، پر کیا نہیں کہہ سکتا ہے. صحیح. تو امریکہ کی طرف سے اگر کوئی اشارہ ہو تو ہم اس کے سامنے سر جھکانے پر مجبور ہوں گے. اگر وہ کہہ دیتے ہیں عمران خان سے متعلق کچھ تو ہمیں کرنا پڑے گا. نہیں، میں کرنا تو نہیں پڑے گا، بٹ اٹ ول بی کبھی کرنا نہیں پڑے گا. یہ کوئی کمپلشن نہیں ہے، یہ جھوٹ ہے کہ کمپلشن ہے. کھڑے ہو جاؤ اور کہو نو نہیں ہوتا ہے. ہاں سفر کریں گے آپ کچھ حد تک، مگر doesn't matter. You have to say no. You can't say yes all the time. کیا یہ چاہیں گے کہ ایک اسلامک اٹامک بم جو پاور ہے وہ طالبان چلائیں، طالبان مائنڈ سیٹ کے لوگ؟ اگر تم شیک ہینڈ پہ، ایک خاتون کے شیک ہینڈ پہ اتنا تم نے ڈرامہ کر لیا ہے، اگر تم پاور میں آؤ گے تو بچیوں کو اسکول جانے سے بند کر دو گے. کس ڈائریکشن پہ جا رہے ہو؟ چیما صاحب ان کو خاص کر آپ کے جو دیکھنے والے، میں کہوں گا ایک لفظ استعمال ہو رہا ہے اس وقت، سلیکن کرٹن. دنیا آگے کٹ آف ہو جائے گی. جو کنٹری آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ نہیں جا پائیں گے وہ بہت پیچھے رہ جائیں گے. ان میں آپ اور پٹھان بھائی جان افغانستان سرے فہرست ہوں گے. صحیح ہے، کیونکہ آپ جہادی مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں. آپ لوگوں کے ہر گلی کے اندر 8 مسجدیں ہیں، 8 مولوی مختلف مسلک کے، سارا دن ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں. اور آپ کے اس وقت جو سب سے زیادہ پاپولر ہے وہ مرشد ہے، جو کہ آکسفورڈ گریجویٹ، ایک پلے بوائے تھا پہلے، جس کی بچی ابھی بھی لندن میں ایک ہے جس کو وہ ریکگنائز ہی نہیں کرتا. ایک لحاظ سے بھارت کو بھی شے مل سکتی ہے کہ وہ آزاد جموں اور کشمیر اور گلگل بلتستان پہ پھر کوئی مس ایڈونچر کرے، کیونکہ پاکستان تو پوری طرح تیار ہے کسی بھی ایسے مس ایڈونچر کا جواب دینے کے لیے. لیکن اگلے 4 سال کافی اہم ہوں گے دنیا کے لیے. آیا ہم ایکسپینشنزم کی طرف جاتے ہیں، کیاس کی طرف جاتے ہیں، انارکی کی طرف جاتے ہیں؟ کیونکہ جو لبرل والوں کی باتیں کر رہے تھے سارے ممالک ویسٹرن دنیا خاص طور پہ، کہ جو ان کی ویلیوز ہیں لبرل ڈیموکریٹک ویلیوز وہ دنیا بھر میں ہونی چاہیے، وہ تو اب ختم ہو کے رہ گئی ہیں لگتا ہے. اور ٹرمپ کو اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے لبرل ویلیوز سے. آپ اگر ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تتھا بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی جانکاری ترنت آپ تک پہنچ جائے. دھنیہ واد. جے ہند.